अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारो। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब लोगों का बहुत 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 शुक्रिया। 140 सब्सक्राइबर मेरे पूरे हो गए हैं, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है 140 सब्सक्राइबर पर। तो आज आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे। आज मुझे आर्डर मिला है, एक छोटा सा आर्डर है, लेकिन है अच्छा वाला, ठीक है ना। तो ये वाली जो टूटियाँ हैं, ये सिंक वाली जो टूटी है, और ये बेसन की टूटी है, ये बेसन मिक्सर वाली टूटियाँ हैं, और ये भी अलग कंपनी की बेसन वाली टूटियाँ हैं, और ये भी वही बेसन वाली टूटियाँ हैं। तो इंशाल्लाह आज ये वाला आर्डर भी ले जाएंगे, और आगे इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से ये जो मेरे पास जो माल बचा हुआ है, क्योंकि 2-3 दिन मैंने ये बेच दिया है, माशाल्लाह काफ़ी अच्छा माल बिका। लेकिन आज देखते हैं कि आज हमारा माल कितना बिकता है, कितना नहीं बिकता, और आज के दिन की मुश्किलात आसानियाँ क्या होती है। तो आप हमारे साथ रहें, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज आपको दिखाते हैं हमारा काम। माशाअल्लाह सुम्मा माशाअल्लाह, माल तो लोड कर दिया। ये तंबल का भी आर्डर है यार, ये मैंने पहले नहीं बताया था। और ये जो आपको उधर देख रहे थे ना अलमारी में, मैंने पेटी के अंदर रख दी है। अभी बिस्मिल्लाह करते हैं, चलते हैं अपने सफ़र की तरफ। आगे दुकानदारों से आपको मिलाते हैं। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अल्लाहु अकबर। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। गर्मी लगने के बाद ये जो ठंडी ठंडी हवाएं लगती है ना, बहुत मज़ा आता है। भाई के पास मैं अभी पहुंचने वाला हूँ। अल्लाह ताला मुझे खैर आफियत के साथ पहुंचाए। तो थंबल इंशाल्लाह भाई को देंगे। मौका मिला तो इंशाल्लाह वीडियो भी बनाएंगे इंशाल्लाह। ये कितना खूबसूरत इलाका है, आप देख सकते हैं। ये दरख्त वगैरह कितनी ही मज़े के लग रहे हैं, माशाअल्लाह। तो यहाँ हम एजाज़ भाई के पास पहुँच चुके हैं, और मैंने वो जो इधर वो पढ़े थे ना, क्या नाम है, थंबल, यानी जो इंग्लिश का मोड में लगते हैं, वो मैंने भाई को दे दिए। और यहाँ पर क्या नाम है, यहाँ ये जो साइड पिलर का, सिंक का, और ये चीज़ें भी मैंने भाई को दे दी। ये आप देख सकते हैं। ये भाई का भी आर्डर था। एक दूसरा बंदा है, तो आज इंशाल्लाह उससे भी मुलाकात करेंगे। तो उससे मुलाकात करके इंशाल्लाह उससे बातें भी कराएंगे, हमारे साथ वो बातें भी करेंगे, और देखते हैं वो क्या हाल अहवाल होता है। तो आप ये देहात में दुकान है, देहाती माहौल, यहाँ पर भाई ने सब चीज़ें रखी है। क्या नाम है, इलेक्ट्रिक वाला सामान भी रखा है, सेंट्री का सामान भी रखा है, हार्डवेयर का सामान भी रखा है। बहरहाल, और पिछले व्लॉगों में वो दिखाया भी है। बस आप हमारे साथ रहो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ताकि आने वाली इस तरह की मज़ीद वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। बिस्मिल्लाह। अब वो दूसरे हमारे जो भाई हैं, वो तकरीबन यहाँ से 20-25 किलोमीटर दूर हैं, तो उसके पास जाएंगे इंशाल्लाह। उससे मुलाकात भी आपकी कराएंगे। वीडियो को आखिर तक देखिए, वीडियो से जाना नहीं, हमने हार मानना नहीं इंशाअल्लाह। अच्छा, यहाँ भाई के पास मैंने दिल में सोचा कि यार इस भाई के पास भी जाते हैं, तो ये माल ख़रीदते हैं नहीं ख़रीदते हैं, वैसे चांस के तौर पर गया। तो भाई ने माशाल्लाह ये 2 दाने ट्रे वाले बॉल ख़रीदे, और 6 दाने 15-19 के ख़रीदे। तो बहरहाल माशाल्लाह ये एक किस्म का चांस लगा, ठीक है ना। तो कभी कभार ये भी होता है कि चांस भी लगता रहता है, ठीक है ना। यानी किसी के साथ अगर आप वो करते हैं, आपके दिल में कोई और बंदा होता है, लेकिन चांस कहीं और लग जाता है। तो आप हमारे साथ रहें, और लोगों से आपको इंशाल्लाह मिलाते हैं। आज तो भाई के पास बहुत सारा रश है, हम आ जाते हैं यार तुम्हारे पास। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई? ये ठीक हो? खैर खैर ठीक। ए खुदा को खामा खाते ही कहाँ, क्या हाल है? ठीक हो? खैर खैर, क्या हाल है?
ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے، آواز آ رہا ہے آ رہا ہے نا آواز؟ وہ دوسرا مائک دے دوں؟ آج ماشاءاللہ کیا لے کے آئے ہو؟ آج بیسن والی ٹوٹیاں، اچھا سمجھا ہی نہیں، سنک والی ٹوٹیاں، اور کیا نام ہے، بول وغیرہ لائے ہوں، بول، ہر قسم کا بول. آج اس بھائی سے اچھی شاپنگ کرتے ہیں، ہاں دیکھتے ہیں سامان پسند کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں پھر ملتے ہیں آپ سے. ہاں ہاں، ابھی میں واپسی ہو کے رہا ہوں یا ابھی؟ واپسی آپ ایزی ہو کیا؟ ہاں واپسی ہو کے آتا ہوں نا، تاکہ تمہارے پاس بھی ٹائم ہو. ٹھیک ہو. لیکن ایک مسئلہ ایک اور ہے نا یار یہاں پر، اگر میں واپسی میں آؤں گا تو واپسی میں تو میں بہت اتنا تھکا ہوا ہوتا ہوں نا، شدید. تو چلو واپسی آتے ہیں، ابھی بھائی کے پاس جو نا تھوڑا رش ہے، وہ بھی آرام سے ہینڈل کریں گے. تو ابھی آگے جاتے ہیں اور دکانداروں کے پاس. تو آپ انتظار کریں، ٹھیک ہے نا بھائی کا، ان سے گپ شپ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. ابھی تو گاہک تھا تو زیادہ گپ شپ نہیں لگایا. روڈ کے بازار سے میں واپس آ گیا، وہاں کام نہ ہونے کے برابر تھا. تو اس لیے جو ہمارے کلیم بھائی ہیں نا، جنہوں نے کہا تھا واپسی میں چکر لگاؤ، ابھی ان کے پاس جاتے ہیں. انہوں نے تو ہمیں کہا کہ آپ سے بول بھی خریدیں گے اور وہ ٹوٹیاں وغیرہ بھی جو بچے ہوئے تھے وہ بھی. تو ابھی اس کے پاس جاتے ہیں، انشاءاللہ امید ہے وہ خریداری کر لیں گے انشاءاللہ. بھائی کے پاس آ گئے ہیں، اندر پھر ماشاءاللہ گاہک بیٹھے ہیں، لیکن بہرحال ابھی تو جائیں گے ضرور. اچھا بھائی کے پاس ہم ادھر آ گئے ہیں. یہ ہیں ہمارے کلیم بھائی، جو کہ بہت دل کے بہت اچھے آدمی ہیں، ہر وقت ماشاءاللہ ہنستے رہتے ہیں، خوش ہوتے ہیں ہر وقت. اچھا آپ یہ بتائیں کلیم بھائی کہ سنک بول ابھی آئے ہیں، سنک بول تو آپ کو کون کون سے چاہیے یہ بتاؤ. اس میں 3 قسم کا سائز ہے، 13 16 14 17 15 19 17 21، اور ٹرے والے بھی 3 قسم. ان کی سروس ایک بہت اچھی ہے، میں نے اسپیشل ان کو بلا کے ان سے میں سامان لیتا ہوں. اچھا آج میں ان سے جتنا بھی مال ہے خریدوں گا انشاءاللہ. اچھا ہر سائز لوں گا. ہر سائز کے کتنے کتنے دانے ہوں؟ کم از کم 5 دانے لوں. 5 تو زیادہ نہیں ہو جائیں گے؟ نہیں زیادہ، یہ زیادہ ہو جائیں گے. 2 ٹھیک ہے. چلو 2 دے دیں خوشی کے ساتھ، یہ اتنے دے. اس کے بعد ٹوٹیاں ان سے لیں گے، آج بیسن کی سیٹ لیں گے، شاور لیں گے. جیسے لیتے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ. چلو ان کا مال معیاری ہوتا ہے. ہم ہول سیل کی دکانوں کو چھوڑ کے ان سے کرتے ہیں، کیونکہ پہلے ٹائم پہ پہنچاتے ہیں مال، اور ان کا مال بہت اچھا ہوتا ہے اور ریٹ بالکل معقول ہوتا ہے. اچھا ماشاءاللہ بھائی کی باتیں آپ لوگوں نے سنی. تو اب اس طرح کرتے ہیں نا کہ جو بول ہیں وہ بھائی کو دیتے ہیں، لیکن ابھی تھوڑا اس پہ وقت لگے گا، کیونکہ ایک دوسرے سے نکالنا تھوڑا اس کا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے تھوڑا وقت لگے گا. جب سارا مال ہم ایک دوسرے سے نکال لیں گے اور ادھر رکھیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کو دکھائیں گے. ٹھیک ہے. یہ بھائی کو یہ مال دے دیا نا، یہ آپ دیکھ رہے ہو، یہ والا، یہ ٹوٹیاں والا کدھر گیا؟ ٹوٹیاں وہ پیچھے جو آپ نے رکھی ہے، ہاں وہ سارے ادھر رکھ دی. اچھا اچھا اچھا، ایک منٹ اس کا چلو حساب کتاب کر لیتے ہیں. ٹوٹیاں نیچے رکھی ہے کدھر؟ اچھا یہ ہاں، تو یہ کیا نام ہے، یہ ہے یہ ٹوٹیاں وغیرہ. ٹھیک ہے نا، یہ مال بھائی کو دے دیا. ابھی اگر موقع ملتا ہے نا تو پھر ہم آگے انشاءاللہ جائیں گے. موقع نہیں ملا تو انشاءاللہ پھر بھی آپ سے بات کریں گے. بھائی سے واپسی ہو گئی ہے، ابھی اختتام ہو رہا ہے دن کا، کیونکہ ابھی 4 بجنے والے ہیں، بلکہ 4 بج چکے ہیں، 4:30 ہونے والے ہیں. تو اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہماری واپسی ہے اپنے گھر. آج کام کی روٹین درمیانی تھی، درمیانی مطلب انشاءاللہ خالی دن نہیں گزرا ہے. ٹھیک ہے نا، تو گھر سے نکلنے کا فائدہ ہو چکا ہے. تو اس لیے آپ بھی گھبرائیں نہیں، ٹینشن نہ لیں. تو انشاءاللہ آپ اپنے گھر سے نکلیں، اللہ تعالیٰ آپ کو رزق ضرور دے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ آخری ولاگ میں. فی الحال کے لیے اللہ حافظ.